बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी दोस्तों से गुजारिश है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकॉन का बटन भी दबा दें ताकि नया नया वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। और मेरा दिल चीर कर देखो, मेरा लहू अभी तक सुर्ख है या सफ़ेद हो चुका है। ये कहते हुए जयराम ने अपना खंजर माया के हाथ में दे दिया और अपना सीना इसके सामने तान कर बोला, माया, तुम्हें बाप के सफ़ेद बालों की कसम, अपनी माँ के दूध की कसम, अगर मैं मुजरम हूँ तो ये ख्याल ना करना कि तुम बाई हो। मैं जानने के बाद ज़िंदा नहीं रहना चाहता कि मेरी बहन भी मुझे बुज़दिल ख्याल करती है। मुझे अपने हाथ से मौत की नींद सुला दो। तुम्हारी रगों में एक राजपूत का खून है, तो अपने भाई के साथ रायत ना करो। माया ने जज्बात की शिद्दत में गैर शौरी तौर पर अपना हाथ जिसमें खंजर था बुलंद किया। जयराम के होंठ पर एक दिलफरेब मुस्कुराहट खिलने लगी। खालिद ने कपकपी ली। माया ने अज़म व हिम्मत के इस पैकर की तरफ टिकटिकी बांध कर देखा। इसका हाथ कांपने लगा। खालिद चिल्लाया, माया, तुम्हारा भाई मासूम है। माया के कांपते हुए हाथ से खंजर गिर पड़ा। आंखों में सफ़ेद उमड़ आए और बेअख्तियार जयराम से लिपट कर हिचकियाँ लेने लगी। भैया, मुझे माफ़ कर दो। जयराम इसके स्याह बालों पर हाथ फेरते हुए बोला, बार बार ये कह रहा था, मेरी बहन, मेरी नन्ही माया। बहन और भाई एक दूसरे से अलहदा खड़े हो गए। खालिद ने जयराम की तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहा, जयराम, मुझे माफ़ करना, मुझे तुम पर शक नहीं करना चाहिए था। जयराम ने इसका हाथ अपने हाथ में लेते हुए कहा, मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं। अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो मैं भी शायद यही करता। खालिद ने मुस्कुराते हुए कहा, मैंने हंगामी जोश में आपके मुंह पर मुक्का रसीद कर दिया था। अब आप ये कर्ज वसूल कर सकते हैं। जयराम ने कहा, नहीं, अब ये किस्सा न छेड़ो, वरना तुम्हें एक मुक्का मारकर मुझे गंगू से दाद वसूल करने पड़ेंगे। गंगू अपनी ज़िंदगी में कभी इस कदर परेशान ना हुआ था। वो सर झुकाए खड़ा था। जयराम ने आगे बढ़कर इसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, गंगू, अगर तुम खलूस से दिल से ज़ुबैर और इसके साथियों को छुड़ाना चाहते हो तो ये मामला चांद दिन के लिए मुझ पर छोड़ दो। मुझे उम्मीद है कि राजा सही खतरात से बाखबर होकर उन्हें कैद में रखने की जरूरत नहीं करेगा, और अगर इसने मेरी बात ना सुनी तो मैं तुम्हारे पास चला आऊँगा और फिर हम कोई और तदबीर सोचेंगे। लेकिन खालिद की बहन कहाँ है? गंगू ने जवाब दिया, वो भी हमारे साथ है। वो जहाज़ पर ज़ख्मी हो गई थी। अब वो कैसी है? इस सवाल के जवाब में खालिद बोला, अब वो पहले से अच्छी है, लेकिन ज़ख्म अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ। माँ माया देवी का शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने इसकी तीमारदारी की, बहुत तकलीफ़ उठाई। गंगू ने कहा, जयराम, अगर प्रताप राय ने राजा के हुक्म से जहाज़ लूटे हैं तो मुझे यकीन नहीं कि वो कैदियों को छोड़ने के लिए तैयार होगा। मेरे ख्याल में इस बात की कोशिश करेगा यह खबर सिंध से बाहर ना निकले। ब्रह्मनाबाद में ऐसे कैद खाने हैं जहाँ से सिर्फ मौत की सूरत में इंसान बाहर निकलते हैं। इस खबर को मकरान या बसरा तक पहुँचाना ज़रूरी है। अगर इनकी हुकूमत ने मुदाखलत की तो राजा यकीनन कैदियों को छोड़ देगा। जयराम ने कहा, अगर खालिद जाना चाहे तो मैं इसे सरहद के पार पहुँचा देने की ज़िम्मेदारी लेता हूँ। गंगू ने जवाब दिया, खालिद को मैं भी सरहद के पार पहुँचा सकता हूँ, लेकिन जब तक इसकी बहन तंदुरुस्त नहीं होती इसके लिए जाना मुमकिन नहीं। इसके अलावा अरबों की फ़ौजें इस वक्त तुर्कस्तान और अफ्रीका में लड़ रही हैं। मुमकिन है वो सिपाहियों की किल्लत के पेश नज़र सिंध के साथ बिगाड़ पसंद ना करें। खालिद का ख्याल है अगर ज़ुबैर किसी तरह रिहा हो जाए तो ये मुहिम इसके लिए बहुत आसान होगी। वो बसरा और दमिश्क के हर बाअसर आदमी को जानता है। जयराम ने कहा, अगर ये चाहते हैं तो मैं आपसे वादा करता हूँ, मैं अपनी जान पर खेल कर भी ज़ुबैर को कैद से निकालने की कोशिश करूँगा। माया ने कहा, भैया, तुम सब कुछ कर सकते हो, ज़ुबैर की रिहाई की कोशिश ज़रूर करो। माया, तुम्हारी सिफारिश के बगैर भी मेरा ये फ़र्ज़ है। ये कहकर जयराम गंगू से मुखातब हुआ, अब अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं माया से चंद बातें पूछना चाहता हूँ। गंगू का इशारा पाकर इनके साथी वहाँ से खिसक गए। गंगू ने एक तरफ होकर खालिद से कहा, तुम नाहिद के पास जाओ और अगर वो कैद को कोई पैगाम भेजना चाहती हो तो पूछाओ। खालिद अंदर दाखिल हुआ तो नाहिद दरवाजे की आड़ में खड़ी थी। इसने कहा, नाहिद, तुम्हें ज़रा फाका होता तो तुम चलने फिरने लगती।
تمہیں بستر پر لیٹنا چاہیے۔ نہید نے اس کی باتوں پر توجہ دیے بغیر کہا، تم نے بیچارے جے رام پر بہت سختی کی، اب مایا کے متعلق تم نے کیا فیصلہ کیا؟ خالد نے جواب دیا، مایا کے متعلق ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا، وہ بہن بھائی آپس میں باتیں کر رہے ہیں، غالباً وہ اس کے ساتھ چلی جائے گی۔ جے رام نے زبیر کو قید سے چھڑانے کا وعدہ کیا ہے، وہ رہا ہوتے ہی مکران کے راستے بصرہ پہنچ کر ہماری سرگشت سنائے گا۔ عورتوں اور بچوں کے رہا ہونے کے اس کے سوا کوئی اور صورت نہیں، ہماری حکومت اس معاملے میں مداخلت کرے۔ ناہید نے کہا، میں یہ باتیں سن چکی ہوں، لیکن مجھے ڈر ہے کہ جس طرح ابا جان کے معاملے میں حکومت سندھ نے مکران کے گورنر کو ٹال دیا تھا، اس طرح یہ معاملہ بھی رفع دفع ہو جائے۔ میں نے سنا ہے بصرہ کا حاکم بہت مجبر ہے، لیکن سندھ کی طرف متوجہ نہ ہونے کے لیے اس کے پاس معقول بہانہ عرب کے تمام افواج ایشیا اور افریقہ میں برسر پیکار ہیں۔ خالد نے پریشان ہو کر کہا، میری سمجھ میں کچھ نہیں آتا، لیکن میں خدا کی رحمت سے مایوس نہیں، وہ ضرور ہماری مدد کرے گا۔ ناہید نے کہا، میں نے ایک تجویز سوچی ہے، میں بصرہ کے حاکم کو خط لکھتی ہوں، اگر جے رام زبیر کو رہا کروا سکتا ہے تو اسے کہو یہ خط اس کے حوالے کر دے۔ اگر بالفرض میرا خط حاکم بصرہ کو متاثر نہ کر سکا تو بصرہ کے عوام سے اس سے ضرور متاثر ہوں گے۔ بس خواب میں مسلمانوں کو قید خانے کے دروازے توڑتے ہوئے دیکھ چکی ہوں، مجھے اپنے خواب کے صحیح ہونے کا یقین ہے۔ تو تم اندر جا کر خط لکھو، لیکن کسی چیز پر لکھو گی۔ ہاں، یہ لو میرا رومال۔ خالد نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈال کر ناہید کو رومال دیا اور واپس مڑتے ہوئے کہا، تم خط لکھو، میں اتنی دیر جے رام کو روکتا ہوں۔ باہر مایا اپنے بھائی کو آپ بیتی سنا رہی تھی۔ اختتام پر جے رام نے پوچھا، مایا تمہیں یہاں کسی قسم کی تکلیف تو نہیں؟ نہیں، اس نے جواب دیا، گنگو مجھے اپنی بیٹی سمجھتا ہے، ناہید مجھے اپنی چھوٹی بہن کا خیال کرتی ہے۔ جے رام نے کہا، مایا میں تمہیں ایک بہت بری خبر سنانا چاہتا ہوں۔ مایا نے گھبرا کر پوچھا، وہ کیا؟ بات یہ ہے کہ میں تمہیں اس وقت اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتا۔ تمہارے غائب ہونے کی ذمہ داری پرتاپ رائے پر تھوپی تھی، لیکن جب اس نے زبیر اور علی کو اذیت دینا شروع کی تو مجھے ان کی جانیں بچانے کے لیے یہ تسلیم کرنا پڑا کہ تم میرے ساتھ نہ تھی۔ اب اگر میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں تو مجھے ناہید اور خالد کا پتہ بتانے پر مجبور کیا جائے گا۔ میں زیب اور راجہ کو سختی سے نہیں ڈرتا، لیکن پرتاپ رائے کو شک ہو جائے گا اور وہ ناہید اور خالد کی تلاش شروع کر دے گا۔ میں نہیں چاہتا کہ تمہیں دیکھ کر انہیں خالد اور ناہید کے روپوش ہونے کا شک ہو۔ اگر تم چند دن اور یہاں رہنا گوارا کرو تو پرتاپ رائے غالباً 3-4 روز تک واپس دیبل چلا جائے گا، اس کے بعد میں تمہیں یہاں سے لے جاؤں گی۔ مایا نے اطمینان سے جواب دیا، بھیا آپ میری فکر نہ کریں، یہاں ہر طرح خوش ہوں، اور جب تک ناہید تندرست نہیں ہوتی میں اسے چھوڑ کر جانا پسند بھی نہیں کروں گی۔ گنگو اور خالد کچھ فاصلے پر آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ جے رام نے انہیں آواز دے کر اپنی طرف متوجہ کیا اور پھر اشارے سے اپنے پاس بلا لیا۔ جب قریب پہنچے تو اس نے کہا، آپ کو کہیں پھر شک نہ ہو جائے، میں کوئی سازش کر رہا ہوں۔ مایا کہتی ہے کہ وہ ناہید کی تندرست ہونے تک یہیں رہنا چاہتی ہے، اور میں بھی بعض مسلطوں کے بنا پر اسے یہاں چھوڑنا چاہتا ہوں۔ میں چند دنوں تک اسے لے جاؤں گا، ممکن ہے مجھے بھی زبیر کے ساتھ فرار ہونا پڑے اور میں ہمیشہ کے لیے آپ کے ساتھ حامل ہوں۔ اب مجھے دیر ہو رہی ہے، ممکن ہے راجہ پرتاپ رائے کے شہر میں پہنچتے ہی ہوں گے، ملاقات کے لیے بلانے میرا غیر حاضر ہونا ٹھیک نہیں۔ خالد نے کہا، آپ ذرا ٹھہریے، ناہید ایک خط لکھ رہی ہے، آپ یہ خط زبیر کو آزاد کروانے کے بعد اس کے حوالے کر دیں، تو جلدی سے وہ خط لے آؤ، مجھے بہت دیر ہو گئی ہے، میں برہمن آباد کے قریب پہنچ چکا ہوں۔ گنگو نے کہا، تم فکر نہ کرو، ہم ان سے پہلے تمہیں ایک آسان راستے سے برہمن آباد پہنچا دیں گے۔ جے رام نے کہا، میں فقط آپ کا ایک ساتھی اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہوں، لیکن یہ ضروری ہے کہ برہمن آباد میں اسے کوئی نہ پہچانتا ہو۔ اگر کوئی نازک وقت آیا تو میں اسے آپ کے پاس اطلاع دینے کے لیے روانہ کر دوں گا۔ گنگو نے کہا، آپ واسو کو لے جائیں۔ دوپہر کے وقت جے رام واسو کے رہنمائی میں جنگل عبور کر رہا تھا۔